अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद GNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 10 अक्टूबर 2020 है और आज दिन है हफ्ते का। ये टॉप 10 विद GNM का दोपहर का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये नाज़रीन किराम पाकिस्तान, आज़रबाईजान और आर्मीनिया से है। ताज़ा तरीन इतला सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद आज़रबाईजान के सफ़ीर की पाकिस्तान की फ़ौज के चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल नदीम रज़ा से मुलाकात हुई है। अफ़वाज पाकिस्तान आज़रबाईजान की हिमायत में खड़े हैं और आज़रबाईजान पर आर्मीनिया के हमले की मजम्मत करते हैं और जितना पाकिस्तान से हो सकेगा वो आज़रबाईजान की पाकिस्तान मदद करेगा। अफ़वाज पाकिस्तान आज़रबाईजान की मदद करेंगे। राजी काम, आप जानते हैं दुनिया के अंदर वाहिद पाकिस्तानी ऐसा मुल्क है जिसने आर्मीनिया की ईसाई रियासत को, हुकूमत को तस्लीम नहीं कर रखा है। इसराइल के बाद दूसरा मुल्क है आर्मीनिया के ईसाइयों का जिसको पाकिस्तान तस्लीम नहीं करता है और ना उनके साथ पाकिस्तान के कोई ताल्लुकात हैं। इसके मुकाबले में पाकिस्तान आज़रबाईजान की तुर्की की तरह मुकम्मल सपोर्ट और हिमायत कर रहा है। जबकि नाज़रीन काम, ताज़ा तरीन इतला सामने आ रही हैं कि 14वें रोज़ आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जंगबंदी पर इत्तिफाक हो चुका है। रूस के दारुल हुकूमत मास्को के अंदर रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारोफ की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है जिसमें आज़रबाईजान आर्मीनिया के वज़राए ख़ारजा भी शरीक हुए हैं। दोनों मुल्कों के वज़राए ख़ारजा ने इत्तिफाक किया है कि आज रात से जंगबंदी होगी और दोनों मुल्कों के जो कैदी हैं, फौजी कैदी, उन्हें रिहा कर दिया जाएगा। शहरी आबादी को टारगेट नहीं किया जाएगा। नाज़रीन काम, इत्तलात सामने आ रही हैं कि आज़रबाईजान ने 14 रोज़ा जंग के अंदर बड़ी कामयाबियां हासिल की हैं और कई इलाकों को वागुजार करवा लिया है। कई मकबूजा इलाके 30 साल से आर्मीनिया के सलीबियों के पास थे, उन्हें आज़ाद करवाया गया है। और इस वक्त भी आज़रबाईजान के सदर ने बयान दिया है और कहा है कि जब तक मकबूजा इलाके आर्मीनिया आज़ाद नहीं करेगा तब तक मुस्तकिल जंगबंदी नहीं होगी। आप जानते हैं नाज़रीन काम, आज़रबाईजान की हिमायत में तुर्की शुरू से साथ खड़ा हुआ है। तुर्की के ड्रोन तैयारे, तुर्की की फौजें आर्मीनिया के सलीबियों को शिकस्त दे चुकी हैं। जबकि नाज़रीन काम, इतलात सामने आ रही हैं कि शाम से जो जंगजू हैं PKK के कुर्द बागी, वो आर्मीनिया के सलीबियों के साथ लड़ते रहे हैं। फ्रांस भी आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जो मुतनाज़ा इलाका है कराबाख का, उसको अलहदा मुल्क और आज़ाद करवाना चाहता है और सलीबियों की साजिशें ही यही हैं। और सलीबियों की साजिशें हमेशा से रही हैं कि जहाँ कहीं मुसलमानों के पास मादनी वसाइल हों, उन इलाकों को मुतनाज़ा बनाया जाए, उन इलाकों में जंग भड़काई जाए। यही वजह है कराबाख का इलाका तेल से और मादनियात से मालामाल है, जिस पर सलीबियों की साजिश है कि इसे आज़ाद बनवाया जाए। जिस तरह से कुर्दिस्तान के अंदर कुर्द बागियों की हिमायत यूरोप, अमरीका वगैरह कर रहा है। भारत नाज़रीन काम, इस जंग में मुसलमानों को फतूहात मिली हैं। पाकिस्तान और तुर्की का आज़रबाईजान शुक्रिया अदा कर रहा है। कहा जाता है अफ़वाज पाकिस्तान तुर्की के साथ शाना बशाना लड़ती रही हैं। जबकि नाज़रीन काम, पाकिस्तान की जानिब से जो सरकारी एलामिया था उसके मुताबिक पाकिस्तान की फौजें आज़रबाईजान के अंदर नहीं थी। भारत आगे बढ़ लेते हैं नाज़रीन काम। जो आज की दूसरी बड़ी खबर है यह पाकिस्तान से है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा से GHQ रावलपिंडी के अंदर पाकिस्तान बहरिया के नए जो सरबराह बने हैं एडमिरल अमजद खान नियाजी, उन्होंने मुलाकात की है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा ने कहा है कि पाकिस्तान की नेवी अफ़वाज पाकिस्तान के साथ अलर्ट है और मुकम्मल और जदीद टेक्नोलॉजी से लैस है और हर वक्त भारत की साजिशों का मुकाबला करने के लिए तैयार है। नाज़रीन काम, हमारी इत्तलात ये हैं कि LOC पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान झड़पें जारी हैं। ताज़ा तरीन इत्तलात सामने आ रही हैं कि भारत की जानिब से पहल की गई है, पाकिस्तान की शहरी आबादी को टारगेट किया गया है और रद्द अमल में पाकिस्तान ने भारत की 4 चेक पोस्टें तबाह कर दी हैं। 3 भारतीय फौजी जख्मी भी हुए हैं और एक भारतीय फौजी हलाक हो चुका है। भारतीय मीडिया झूठा दावा करता है कि निहत्ती शहरी आबादी को पाकिस्तान टारगेट कर रहा है। हालांकि भारतीय फौज जानबूझकर शहरी आबादी के अंदर चेक पोस्टें कायम करती है ताकि पाकिस्तान से मुकाबला हो तो शहरी आबादी टारगेट हो। इसलिए पाकिस्तान भारत की इन साजिशों को रद्द करता है और अफ़वाज पाकिस्तान
پاکستان نہ صرف لائن آف کنٹرول پر بلکہ پاک افغان بارڈر پر بھی جنگی مشقیں کر رہی ہیں اور ہائی الرٹ ہیں، کیونکہ بھارت دھمکیاں دے چکا ہے کہ چین کے ساتھ جو جنگ اور تنازع ہے اور جو لداخ کے اندر لڑائی اور جھگڑا ہے، کیونکہ ناظرین کرام بھارت پاکستان اور چائنا کو دھمکیاں دے چکے ہیں کہ لداخ کے اندر چین کے ساتھ جو لڑائی اور جھگڑا ہے اس کا رخ بھارت چاہتا ہے وہ پاکستان کی طرف موڑ دیا جائے اور پاکستان پر حملے کیے جائیں، جس کے رد عمل میں پاکستان کی فوجیں مسلسل تیار ہیں۔ آگے بڑھے ناظرین کرام، جو آج کی تیسری بڑی خبر ہے یہ مقبوضہ کشمیر سے ہے۔ ناظرین کرام، مقبوضہ کشمیر کے اندر مجاہدین نے، فریڈم فائٹرز نے اپنی اسٹریٹجی تبدیل کر لی ہے اور جدید ٹیکنالوجی کا وہ استعمال کر رہے ہیں، ورچوئل سمیں استعمال کر رہے ہیں اور جدید جو آلات ہیں ان کے ذریعے سے بھارتی فوج کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اب ایک تازہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی فوج کو اغوا کرنا مجاہدین نے شروع کر دیا ہے۔ سری نگر سے ایک بھارتی فوجی اہلکار لاپتہ ہو گیا ہے، اغوا کر لیا گیا ہے اور بھارتی مجاہدین نے دعویٰ کیا ہے کہ آنے والے دنوں میں کشمیری مجاہدین نے دعویٰ کیا ہے کہ آنے والے دنوں میں بھارتی فوج پر مزید تابڑتوڑ حملے ہوں گے اور جدید جو اسٹریٹجی اپنائی گئی ہے اس کے تحت بھارتی فوج کو بڑی شکست سے دوچار کیا جائے گا۔ جبکہ ناظرین کرام، پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ایک ورچوئل عالمی کانفرنس کے اندر بھارتی مظالم کو بے نقاب کیا ہے کہ کس طرح سے نہتے کشمیریوں پر بھارت ظلم اور بربریت کر رہا ہے، درندگی کے ذریعے سے نہتے کشمیریوں کو فیک انکاؤنٹر کے اندر شہید کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ پاکستان کی قومی اسمبلی کے اسپیکر اسد کیسر نے اور دیگر رہنماؤں نے ایک بڑی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان بھارت کے ہر ظلم کی مذمت کرتا ہے اور بھارت کو دنیا بھر کے بڑے بڑے فورم پر بے نقاب کیا جاتا رہے گا۔ آگے بڑھے ناظرین کرام، جو آج کی چوتھی بڑی خبر ہے یہ بھارت کے جنگی جنون کے حوالے سے ہے۔ ناظرین کرام، بھارت کا جنگی جنون بڑھتا جا رہا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر بھارت نئے میزائلوں کے تجربات کر کے پاکستان کو، چائنا کو دھمکیاں دے رہا ہے۔ اب بھارت کی جانب سے ایک نئے ڈرون طیارے کو بنایا گیا ہے جس کا نام رستم 2 رکھا گیا ہے۔ کہا جاتا ہے 28,000 فٹ کی بلندی پر یہ ڈرون طیارہ اڑ سکتا ہے اور جدید جنگی ساز و سامان کو اور مواد کو لے کر جا سکتا ہے اور 8 گھنٹے سے زائد مسلسل یہ پرواز بھی کر سکتا ہے، اڑان بھی بھر سکتا ہے۔ بھارت کی جانب سے اس سے پہلے بھی اسی طرح کے دعوے سامنے آتے رہے ہیں، لیکن عزیز کام ہم آپ کو بتاتے رہے ہیں کہ بھارت یہ جنگی ساز و سامان، یہ میزائل اور یہ ڈرون طیارے خود نہیں بناتا، بلکہ اسرائیلی فوجی ہیں، اسرائیلی سائنسدان ہیں جو بھارت کے اندر موجود ہیں اور بھارت کو جنگی ٹیکنالوجی دے رہے ہیں تاکہ پاکستان کے خلاف بھارت کی جو تیاری ہے اسے مکمل کیا جائے اور پھر امریکہ اور اسرائیل کی سازش ہے کہ وہ پاکستان پر بھارت کے ذریعے سے حملہ کروائیں، پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو تباہ کروائیں، کیونکہ انہیں خطرہ ہے کہ ان کی عالمگیر یہودی حکومت میں پاکستان ہی بڑی ریاست ہے، بڑا ملک ہے جو رکاوٹ ہے۔ ناظرین کرام، بھارت کی مودی دہشت گرد کی حکومت جب سے اقتدار میں آئی ہے تب سے جنگی جنون بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک تازہ رپورٹ کے مطابق بھارت نے روس سے جدید رائفلز خریدنے کا ایگریمنٹ بھی کر لیا ہے۔ 1.5 لاکھ سے زائد رائفلیں خریدی گئی ہیں امریکہ سے اور روس سے، جو لداخ کے اندر بھارتی فوجیوں کو دی گئی ہیں تاکہ چائنا کے خلاف اور پاکستان کے خلاف لڑائی کے موقع پر استعمال کی جا سکیں۔ اب ایک تازہ رپورٹ یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ مودی دہشت گرد کی حکومت نے رواں سال 8 سے 9 مہینوں کے دوران $20 ارب سے زائد کا بیرونی دنیا سے اسلحہ خریدا ہے، جس سے واضح ہوتا ہے کہ بھارت کے اندر عوام بھوک سے نڈال ہے اور بھارت کے اندر عوام پس رہی ہے، بے روزگار ہے، ان کے پاس روزگار نہیں ہے، 2 وقت کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، لیکن مودی حکومت عوام کے پیسے کو بیرونی دنیا سے اسلحے خریداری میں صرف کر رہی ہے، جس سے واضح ہوتا ہے کہ بھارتی مسلمانوں کو، بھارتی عوام کو مودی کے اس ظالمانہ اقدامات کے خلاف ہے یا مودی کو ہٹانے کے خلاف ہے احتجاج کرنا چاہیے اور مہم اور تحریک چلانی چاہیے۔ آگے بڑھے ناظرین کرام، جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے یہ بھی ناظرین کرام بھارت سے ہے۔ بھارت اور امریکہ کے درمیان تعلقات مضبوط ہو رہے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے کل ایک بیان دیا ہے جس میں کہا ہے کہ چائنا کے قبضے کے خلاف امریکہ بھارت کی حمایت میں کھڑا ہوا ہے اور تازہ اطلاعات یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ امریکی نائب وزیر خارجہ بھارت کے دورے پر 12 اکتوبر کو پہنچ رہے ہیں اور بنگلہ دیش کا دورہ بھی کریں گے، جہاں پر 26 اکتوبر کو امریکی وزیر خارجہ اور امریکی وزیر
वज़ीर दिफा के दौरे के जो शेड्यूल हैं उस हवाले से हतमी तौर पर इत्तिफाक किया जाएगा। ताज़ा तरीन इतला सामने आ रही हैं कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो और अमरीकी वज़ीर दिफा मार्क एस्पर दौरा कर रहे हैं भारत का 26 अक्टूबर को। और हमने आपको कल खबर दी थी कि भारत के अंदर अमरीका अपने फ़ौजी अड्डे बनाना चाहता है और अमरीका की ख्वाहिश है कि अफ़गानिस्तान से जो रुसवाई हो रही है, जो हज़ीमत का सामना शिकस्त से निकल रहा है, शिकस्त खाकर अमरीका निकल रहा है, मुतबादिल के तौर पर भारत के अंदर फ़ौजी अड्डे बनाए जाएँ ताकि पाकिस्तान और चीन पर नज़र रखी जाए। इसी हवाले से अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा भारत का दौरा कर रहे हैं, फिर अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर दिफा भी दौरा करेंगे। लेकिन अफ़वाज पाकिस्तान और चाइना भारत की और अमरीका की इन साजिशों के खिलाफ मुकम्मल तौर पर राबते में हैं और मुशावरत करके भरपूर तरीके से मुतबादिल प्लान भी बनाए जा चुके हैं। इसके अलावा नाज़रीन इत्तलात सामने आ रही हैं कि फ़्रांस की जानिब से भारत की हिमायत का यकीन दिलाया गया है और कहा गया है कि राफेल जो तैयारे भारत ने फ़्रांस से ख़रीदे हैं, इससे भारत का दिफा मजबूत हुआ है। साथ साथ नाज़रीन फ़्रांस की जानिब से यकीन दिलाया गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर मुस्तक़िल रुकनीत के लिए भारत की भरपूर सपोर्ट फ्रांस करता रहेगा। आगे बढ़े नाज़रीन, जो आज की छठी बड़ी खबर है ये अफ़गानिस्तान से है। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान की काबुल हुकूमत के ख़िलाफ़ फतूहात का सिलसिला जारी है। तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने आज अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा है कि सूबा बदख्शां के अंदर तकरीबन 51 के करीब काबुल के पुलिस एहलकार तालिबान के सामने सरेंडर हो चुके हैं। और इससे पहले नाज़रीन हमने आपको खबर दी थी कि तालिबान ने सूबा ज़ाबुल से काबुल हुकूमत के 75 फौजियों को जिंदा गिरफ्तार कर लिया था। तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद के मुताबिक मुसलसल बहुत से इलाकों के अंदर सूबों के अंदर तालिबान की फतूहात का सिलसिला जारी है और कई इलाके कब्जे में लेकर तालिबान की गिरफ्त को मजबूत किया जा रहा है। साथ साथ इतला सामने आ रही है कि 79 शहरी आबादी को काबुल फौजें टारगेट कर रही हैं। एक मुसाफिर बस पर हमला हुआ है जिसके नतीजे में मुतअद्दिद मुसाफिर शहीद हो गए हैं और कई जख्मी भी हुए हैं। मसाजिद को और हस्पतालों और क्लिनिक्स और स्कूलों पर हमलों का सिलसिला भी जारी है। भारत नाज़रीन अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए ज़रूरी है कि दोहा मुज़ाकरात को कामयाब करवाया जाए और अमरीका और तालिबान के दरमियान जो एग्रीमेंट हुआ है इसे हतमी नतीजे तक पहुँचाकर मुकम्मल अमरीकी और नेटो फौजें अफगानिस्तान से निकल जाएँ। आगे बढ़ लेते हैं। जो आज की 7वीं बड़ी खबर है ये लबनान से और अमरीका से है। ताज़ा इत्तला सामने आ रही हैं कि बैरूत के अंदर एक मरतबा फिर बड़ा धमाका हुआ है जिसके नतीजे में 4 के करीब लोग जाँ बहक हो चुके हैं और मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए हैं। लबनान के अंदर मुतअद्दिद प्रॉक्सी वार तंजीमें हैं, बिलखुसूस हिजबुल्लाह जो ईरान नवाज है। कहा जाता है हुकूमत के ख़िलाफ़ हिजबुल्लाह बड़ी रुकावटें खड़ी कर रही है और इसी तरह से इसराइल के यहूदी भी लबनान के अंदर साजिशें कर रहे हैं जिसकी वजह से वहाँ के अमन व अमान को ख़तरात लाहिक हैं। फ्रांसीसी सलीबी भी मौजूद हैं जो लबनान के अंदर मुसलमानों का ख़ात्मा चाहते हैं। इस वजह से लबनान के अंदर 2-3 माह से हालात इंतहाई कशीदा बताए जा रहे हैं। जबकि नाज़रीन अमरीका से खबर सामने आ रही है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप चूँकि कोरोना से मुतासर हैं, लिहाजा दोनों रहनुमाओं ने, जो बाइडन ने और ट्रंप ने, कहा कि वो वर्चुअल डिबेट नहीं करेंगे। लिहाजा अब दूसरी जो डिबेट है या मुबाहिसा है उसे मुअत्तल कर दिया गया है और अमरीकी इंतखाबी मुहिम जारी है जिसमें ट्रंप और जो बाइडन एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं। और ट्रंप के हवाले से खबरें सामने आ रही हैं कि वो टैक्सेस अदा नहीं करते रहे हैं और वो फ्रॉडी हैं, उन्हें वोट ना दिया जाए। जबकि नाज़रीन दुनिया भर के जादूगर भी दोनों रहनुमाओं की जीत के लिए पैसे बटोरने के लिए पेशन गोइयाँ कर रहे हैं कि ट्रंप जीतेंगे या फिर जो बाइडन जीतेंगे। इसके अलावा नाज़रीन अमरीका के अंदर स्याह फामों पर तशद्दुद का सिलसिला भी जारी है और अमरीका के अंदर जो सफ़ेद फाम ईसाई दहशतगर्द हैं वो खाना जंगी के लिए मुख्तलिफ इलाकों के ट्रंप के मुखालिफ गवर्नरों को गिरफ्तार करने की तैयारियां भी कर रहे हैं, जिसका अंदाज़ा कल FBI ने एक बड़े गिरोह को 13 रुकनी गिरोह को गिरफ्तार किया था जो अमरीका के अंदर वाइट सुपरमेसी के हामी थे और खाना जंगी भड़काना चाहते थे। आगे बढ़े नाज़रीन जो आज की 8वीं बड़ी खबर है ये नाज़रीन तुर्की से है। ताज़ा इत्तला सामने आ रही हैं कि तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने राब्ता किया है कैनेडियन हम मनसब से और उन्हें खित्ते के उमूर पर उनके साथ तबादला ख्याल किया है। आप जानते हैं कनाडा ने धमकी दी थी कि आज़रबाईजान की तुर्की मदद कर रहा है, लिहाजा ड्रोन के जो पुर्जे हैं वो कनाडा तुर्की को फ़रोख्त करना बंद कर देगा। लेकिन तुर्की ने रद्दअमल में कहा था कि ड्रोन टेक्नोलॉजी तुर्की के अंदर
اندر ہی تیار کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ یونان کے اندر امریکہ نے جنگی باہری بیڑے متعین کر دیے ہیں، جس کی وجہ سے ترکی کی جانب سے شدید احتجاج کیا گیا ہے کہ یونان کے ساتھ جو جھگڑا ہے اس میں امریکہ مداخلت نہ کرے، ورنہ امریکہ کے ساتھ ترکی کے تعلقات کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ ساتھ ساتھ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ ترکی کی فوجیں کرد باغیوں کے خلاف آپریشن کر رہی ہیں۔ کئی کرد باغی شام سے اور عراق سے سرنڈر ہو چکے ہیں۔ شام کے متعدد علاقوں میں ترکی کا اثر و رسوخ بڑھتا جا رہا ہے۔ آگے بڑھ لیتے ہیں جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے، یہ روس، مصر اور عراق سے ہے۔ تازہ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ مصری فوجوں نے روسی فوجوں کے ساتھ مل کر پہلی بار بحیرہ اسود کے اندر باہری جنگی مشقیں شروع کر دی ہیں۔ ترکی کے خلاف ترکی نے وارننگ دی ہے مصر اور روس کو کہ ان کے سمندری حدود کی خلاف ورزیاں اگر کی گئیں تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ آپ جانتے ہیں بحر متوسط کے اندر، بحیرہ اسود کے اندر اس وقت پیٹرول اور گیس کی تلاش پر مصر کے درمیان، ترکی کے درمیان شدید اختلافات پائے جاتے ہیں، جبکہ ناظرین کرام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ شام کے ڈکٹیٹر بشار الاسد نے مزید فوجوں کو تیار کرنا شروع کر دیا ہے۔ 4000 کے قریب نئے فوجیوں کو محاذ جنگ پر تیار کر کے بھیج دیا گیا ہے۔ بشار الاسد نے کہا ہے کہ روس نئے فوجوں کی تیاری میں شام کی مدد کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ بغداد کے ایئرپورٹ سے کتائب حزب اللہ کے مشن کو بند کر دیا گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کتائب حزب اللہ اور دیگر مسلح تنظیمیں ہیں جو امریکی اہداف کو ٹارگٹ کر رہی ہیں عراق کے اندر، اور انہیں ایران سپورٹ کرتا ہے، جس کے رد عمل میں مصطفیٰ کاظمی کی حکومت نے ان مسلح تنظیموں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے تاکہ امریکی اہداف کو ٹارگٹ نہ کیا جا سکے۔ آگے بڑھتے ہیں ناظرین جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے، یہ ناظرین کرام امریکہ اور روس کے تعلقات اور فرانس سے ہے۔ تازہ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ امریکہ اور روس کے درمیان اتفاق ہو گیا ہے کہ جوہری ہتھیاروں کو تخفیف کی جائے یا جوہری ہتھیاروں کو منجمد کیا جائے، مزید تجربات نہ کیا جائیں، مزید جنگی اور جوہری خطرناک ہتھیاروں کو نہ بنایا جائے۔ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ ٹرمپ الیکشن سے پہلے اس ڈیل کو کروانا چاہتے ہیں تاکہ انتخابات میں کامیابی کے لیے استعمال کیا جا سکے، جبکہ ناظرین کرام فرانس سے خبر یہ ہے کہ فرانس کی ایک 75 سالہ خاتون صحافی ہیں جو مالی افریقی ملک ہے وہاں پر مسلمان ہو گئی ہیں، اور اس کی وجہ سے فرانس کے اندر جو شدت پسند تنظیمیں ہیں ان کے غم و غصے میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ آپ جانتے ہیں فرانس سے اور دیگر یورپی ممالک سے عیسائی مشنریاں آتی ہیں اور عیسائی مبلغین آتے ہیں جو افریقی ممالک کے اندر لوگوں کو عیسائی بناتے ہیں، لیکن بہت سے عیسائی افریقی ممالک کے اندر آ کر خود مسلمان بھی ہو جاتے ہیں۔ ان میں فرانس، اٹلی اور دیگر ملکوں کے کئی نامور خاتون جو عیسائی مبلغین ہیں اور دیگر صحافی ہیں وہ شامل ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام دنیا بھر سے تھی آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔